भागता है शिकन, झुका मैं सामने उसके तो सुरखरू भी हुआ, न हाथ शल हुए मेरे न है ज़बां में थकन, न हाथ शल हुए मेरे न है ज़बां में थकन, बनता ही नहीं था कोई मयारे दो आलम, इस वास्ते भेजे गए सरकारे दो आलम। वो जो एक सजदा अली का बज रहा था बवक्त असर, फातिमा का लाल शायद अब उसी सजदे में है, फातिमा का लाल शायद अब उसी सजदे में है, करबला की खाक पर क्या आदमी सजदे में है, मौत रुस्वा हो चुकी है जिंदगी सजदे में है। अजीज़ान मन, जैसा कि आपके इल्म में है कि आज की ये बज़्म इस्लामिक फूड एंड न्यूट्रिशन काउंसिल ऑफ अमेरिका के ज़ेर एहतमाम और इस खूबसूरत सबील सेंटर की ताउन से मारूफ नौजवान शायर इकराम बसरा की पहली किताब कमाल करते हैं इश्क वाले, इस किताब के एजाज़ में और बाद अज़ां एक आलमी मुशायरे की सूरत में आपके यहाँ पेश की गई है। मैं आने वाले तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानों को और कुर्बो जवाब से तशरीफ़ लाए मुअज़्ज़िज़ शुअरा को इस खूबसूरत शेरी नशिस्त में दिल की अथाह गहराइयों से बाले दिगर खुशामदीद कहता हूँ। यकीनन आप सब का यहाँ आना इस बात की दरख्शांदा इलामत है कि नाम वाले हैं न ये ज़ख्म निशान वाले हैं, हम निभाएंगे कि हम लोग ज़बां वाले हैं, हम निभाएंगे कि हम लोग ज़बां वाले हैं। हमारी आज की ये तकरीब दो मराहिल में मुश्तमिल है। पहले मरहले में हम कमाल करते हैं इश्क वाले इकराम बसरा की किताब पर तबसरा करेंगे, उसकी पजीराई होगी, उनके शेरी सफ़र और उनकी जो अदबी खिदमात हैं उस पर रोशनी डाली जाएगी और बाद अज़ां आलमी मुशायरा होगा जिसमें पाकिस्तान से तशरीफ़ लाए गज़ल और नज़्म के बेहतरीन शायर मौजूद हैं। तो आप सब यहाँ हमारे साथ जुड़े रहिए और इस शाम को खूबसूरत बनाइए। सबसे पहले तकरीब का आगाज़ करने से पहले मैं मुअज़्ज़िज़ मेहमानान गिरामी को पहले सेशन के लिए स्टेज पर दावत दूंगा। हमारी खुशबख्ती कि हमारे दरमियान आबरूए गज़ल जनाब अब्बास ताबिश साहब मौजूद हैं। इस्तकबाल कीजिए सर आपको तशरीफ अब्बास ताबिश साहब। जदीद उर्दू गज़ल, अब मैं जिन नामों को बुलाने लगा उनसे ले लो। मोहतरम शाहीन अब्बास साहब से भी गुजारिश है कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। कनाडा टोरंटो से खसूसी तौर पर तशरीफ लाए और जनाब इरफान सत्तार साहब से गुजारिश है कि आप भी स्टेज पर तशरीफ लाएं। साहिब शाम आज की इस तकरीब के दुल्हा हम सब के हर दिल अजीज इकराम बसरा भाई से गुजारिश है कि स्टेज पर तशरीफ लाएं। कनाडा मिशिगन से तशरीफ लाई हमारी निहायत खूबसूरत शायरा नाहिद विर्क साहिबा से गुजारिश है कि स्टेज पर तशरीफ लाएं। तकरीब का बाकायदा आगाज तिलावत कलाम रबी से हुआ चाहता है। मैं कलाम पाक से चंद आयात तिलावत करूंगा, मोहब्बत से समाअत कीजिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बुल मशरिक़ैनि व रब्बुल मग़रिबैनि
فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان صدق الله العظيم. میں ایک بڑی شخصیت کو اسٹیج پر مدعو کرنے تو بھول گیا ہوں، مجھے معاف کیجئے گا. استقبال کیجئے ہمارے ملک کے نہایت عمدہ اور بہت بہترین سفارتکار ملتمس ہوں طارق کریم صاحب سے، قونصل جنرل آف شکاگو، تشریف لائیں سے. اب سینے کو تبدیل مدینے سے کیا ہے، اب سینے کو تبدیل مدینے سے کیا ہے، اب آ کے ہوا ہے میرا سینہ میرے حق میں، ثابت ہوا یوں نعت کا ہونا میرے حق میں، مکہ میرے حق میں ہے مدینہ میرے حق میں. ہماری خوش بختی کہ شکاگو سے ہی ہمارے دو عظیم ثناخان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہاں موجود ہیں. میں ملتمس ہوں فرابی سینٹر کے روح رواں ڈاکٹر احسان الحق فرابی اور ان کے محسن، ان کے صاحبزادے محسن فرابی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول بعد از آن چونکہ محرم ہے تو دو اشعار منقدر کے بھی پیش کریں. بہت شکریہ. ڈاکٹر احسان الحق فرابی اور محسن فرابی صاحب. ایک دفعہ مل کر درود پاک پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے، سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے. دنیا تے دو جہاناں دے مختار آ گئے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. لم یاتی نذیروں کا فی نظر ملم یاتی نذیروں کا فی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا. جگ راج کو تاج تو رے سر سو، جگ راج کو تاج تو رے سر سو ہے. تجھ
رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ ہے تجھ کو شاہد و سرا جانا البحر علا والموج طغا من بے کس و طوفان ہوش روبا من بے کس و طوفان ہوش روبا مجدار میں ہوں بگڑی ہے ہوا مجدار میں ہوں بگڑی ہے ہوا موری نیا پار لگا جانا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول لا یا حبیب اللہ موری نیا پار لگا جانا یا شمس و نظر تیلا لئی چوبتے بارسی عرض باکونی چوبتے بارسی عرض باکونی تورے جوت کی جھل جھل جگ میں رچی تورے جوت کی جھل جھل جگ میں رچی موری شب نے نہ دن ہو نہ جانا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ موری شب نے نہ دن ہو نہ جانا انفیت شو و سخا کا تم آئے گے سوئے پاک ہے ابر کرم اے گے سوئے پاک ہے ابر کرم برسن ہارے رم جم رم جم برسن ہارے رم جم رم جم دو بوند ادھر بھی گرا جانا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ دو بوند ادھر بھی گرا جانا میں تو پنج تن کا غلام ہوں میں تو پنج تن کا غلام ہوں میں غلام ابن غلام ہوں میں تو پنج تن کا غلام ہوں میں تو پنج تن کا غلام شاہ است حسین بادشاہ است حسین دی است حسین دی پناہ است حسین سردار ندار دست در دست یزید حقا کے بنا لا الہ است حسین میں تو پنج تن کا غلام ہوں میں تو پنج تن کا
کیسے تن سے وہ سر جدا، جہاں عشق ہو وہیں کربلا، میری بات انہی کی بات ہے، میرے سامنے وہی ذات ہے، وہی جن کو شیر خدا کہیں، جنہیں باب صلی اللہ کہیں، وہی جن کو آل رسول کہیں، وہی جن کو ذات علی کہیں، وہی پختہ ہے میں خام ہوں، میں تو پنج تن کا غلام ہوں، میں تو پنج تن کا غلام ہوں، میں غلام ابن غلام ہوں، میں تو پنج تن کا غلام ہوں۔ سبحان اللہ۔ شعر پنجابی دا پنجابی سمجھانا تو بھی بنا دیئے ایک بزرگ سن تے وہ جلے صبح ہوندی سی تے نعت پڑھتے سن، بڑا عجیب شعر ہے۔ جان گئے نے جانن والے رب ہے میم تے اولے، جان گئے نے جانن والے رب ہے میم دے اولے، آہت میم دا برقع پا کے بول پیار دے بول، نبی جی بول پیار دے بولے، دل صدقے میری جان صدقے اس دو جگ دے مختار تو جدا نام محمد صلی اللہ۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ، کیسی خوبصورت حاضری لگوا رہے تھے ڈاکٹر احسان الحق فرابی اور محسن فرابی صاحب۔ عزیزان من، پڑھتے ہیں اپنی اس تقریب کے پہلے حصے کی جانب۔ سامعین محترم، میں سمجھتا ہوں کہ گھر سے نکل کر ہجرت کی خاک چھاننا، سانحات کی دلدل سے تجربات کشید کرنا اور اس کئی سمندر پار اس جائنٹ جزیرے پر اجنبیت کا احساس لیے زندگی گزارنا کسی طور بھی سہل نہیں ہے، لیکن ہمارے بھائی اکرام بصرہ بیک وقت ان تمام احساسات کو لیے کئی صلاحیتوں کا آئینہ ہے۔ مجھے نہیں یاد کہ اس اندر اور باہر سے حسین و جمیل شخص سے میری پہلی ملاقات کب ہوئی، غالباً یہ کوئی نصف دہائی پرانا واقعہ ہے، لیکن یہ بات میں پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ جب یہ سلسلہ ملا ہوگا تو میرا ستارہ مقدر روشنی کے آخری نقطے پہ جگمگا رہا ہوگا، اور آج میں یہ کتاب ہاتھ میں لیے سوچتا ہوں کہ اس انسان دوست شاعر سے اگر میری ملاقات نہ ہوتی تو یہ کس قدر ہولناک محرومی ہوتی۔ یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے، آپ یہ ان کی شاعری سنیں گے تو یہ تمام باتیں صادق آئیں گی۔ اکرام بھائی ظاہر اور باطن دونوں لحاظ سے نہایت خوبصورت انسان ہیں، ان کی غزلیں خوبصورت ہیں، ان کی نظمیں خوبصورت ہیں، اور سب سے بڑھ کر شاعری سے ان کی محبت، شیفتگی اور فریفتگی خوبصورت ہے۔ کمال کرتے ہیں عشق والے یہ کتاب، یہ ایسی شاعری ہے جو مصرع ب مصرع آپ کو اپنے احساسات، اپنے تجربات اور اپنی حسیات سے جوڑتی ہے۔ کیسے ممکن ہے کہ اکرام ہجرت زدہ ہوں، اقوام عالم کی سیر ہو اور شاعری میں اس کا عکس نہ نظر آئے۔ شعر سنیں کہ کس نے کتنا جہان دیکھا ہے، اس سے بہتر کوئی سوال نہیں، زندگی کا حساب کرنے کو میں علاقے گنوں گا سال نہیں، میں علاقے گنوں گا سال نہیں۔ سامعین محترم، یقیناً ہماری تقریبات کا وقار اس ٹائم اور بڑھ جاتا ہے جب ان کو سراہنے کوئی ہمارا حکومتی عہدیدار تشریف لاتا ہے۔ ہماری خوش بختی کہ وہ شدید مصروفیات کے باوجود ہماری تمام تقریبات پہ وقت دیتے ہیں۔ میں ملتمس ہوں
कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान शिकागो जनाब तारिक करीम साहब से जो इस तकरीर के हवाले से अपने ख्यालात का इज़हार करें। बहुत शुक्रिया मुअज़्ज़िज़ शुरा अकराम, ख़वातीन और हज़रात, ये मेरे लिए बड़ी बेहतरीन फीलिंग भी है इसमें ज्वाइन करना, इसमें शामिल होना। और मैं मनीर चौधरी साहब का मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझे दावत दी इस बड़ी वाइब्रेंट महफिल में शामिल होने की। और ये मैं समझता हूँ सबील सेंटर जो है ये बड़ी एक सेंटर, एक बड़ा मरकज़ी कम्युनिटी के लिहाज से, ख्वाह अदबी प्रोग्राम हो या मजहबी प्रोग्राम हो या कम्युनिटी से रिलेटेड कुछ भी हो, तो बड़ा बहुत मैं देखता हूँ यहाँ महफिलें जो कि हमारे लोग कम्युनिटी के आते हैं और बड़े महजूज होते हैं। बिलखुसूस मैं समझता हूँ कि जो उर्दू ज़बान है उसकी तरवीज में और शायरी में यहाँ शिकागो में, इलिनॉय में, मिडवेस्ट में मैंने देखा है। और बिलखुसूस आज तो चूँकि पाकिस्तान से भी अब्बास ताबिश साहब तशरीफ़ लाए हैं, और जब हम अभी बात कर रहे थे कि मैं एक कोर्स हमें करना पड़ता है, तो हमने इनको वहाँ भी मदऊ किया था और ज़ाहिर है कि वहाँ भी इन्होंने बड़ी अच्छी अपनी शायरी पेश की थी। नाहिद साहब भी तशरीफ़ लाई हैं, इनसे भी रब्ता रहता है क्योंकि आप मिशिगन के साथी, और बाकी जो हमारे शोरा हैं सबको वेलकम टू शिकागो। बसरा साहब ने किताब लिखी है और किताब का, उर्दू किताब का आना, शायरी का आना बड़ी बात है। आई थिंक ये बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। और ये सिर्फ एक लफ्ज़, और ज़ाहिर है कि शायरी को जस्ट एक लफ्ज़ नहीं होती बल्कि दिलों की तर्जमानी करती है और माशरे की सबक मुकर्रर करती है। क्योंकि इस वक्त हम देखते हैं कि बड़ी फास्ट लाइफ है और कोई कहीं होता है, हर लोग यहाँ की जो बिलखुसूस जो मगरब की लाइफ है, लेकिन इसमें इस तरह की महफिलों को सजाना और फिर उर्दू का तरवीज होना और सबकी पजीराई करना शायरों की और सुन के लुत्फ़अंदोज़ होना, मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ी बात है। और पाकिस्तान की चूँकि उर्दू कौमी ज़बान है और मैं समझता हूँ कि इसका मुस्तक़बिल भी रोशन है। बिलखुसूस हमारा जो ओवरसीज़ डायस्पोरा है वो उर्दू की तरवीज के लिए अगर इतना कुछ कर सकता है तो ये तो एक बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है, मैं समझता हूँ। और जो लोग भी, मैं समझता हूँ, मैं बहुत सारे उर्दू के प्रोग्रामों में जाता हूँ, कोई किसी लिहाज से शायरी का प्रोग्राम करते हैं या ड्रामे का करते हैं या बहुत सारे मौसीकी के भी प्रोग्राम होते हैं, तो मैं समझता हूँ कि ये सारे उर्दू ज़बान की अफादियत के लिए, पाकिस्तान का कल्चर, क्योंकि उर्दू हेरिटेज और कल्चर जो है वो भी पाकिस्तान का रिप्रेजेंट करती है, तो ये बड़ी अच्छी है। ये चीज़ें, ये महफिलें जारी रहनी चाहिए। मैं तमाम इस तरह के प्रोग्रामों में आता हूँ और आखिर तक सुनता हूँ। आज चूँकि मुझे एक और प्रोग्राम में भी कुछ और मसरूफियात है, वरना मैंने सारा महफिल में सुना था, लेकिन आपकी जो किताब आपने लिखी है उसमें हमारी बेस्ट विशेस आपके लिए, आप और किताबें लिखें, उर्दू की तरवीज के लिए करें। और जो शोरा आए हैं बड़े, मैं समझता हूँ कि आप सब उनको सुनने के लिए बेताब हैं और बड़े माशाल्लाह इनका सबका नाम है अपना इंडिविजुअली और उर्दू की तरवीज के लिए कर रहे हैं, तो बहुत अप्रिसिएशन आप सबको, बहुत शुक्रिया। हम कभी लौट कर ना आएंगे, खूबसूरत दिनों का कहना है, जिंदगी हम ख्याल लोगों का, एक दूसरे से दूर रहना है। लेकिन आज ये मामला नहीं है, हम ख्याल लोग यहाँ मौजूद हैं। आप यकीनन किताब पढ़ेंगे तो आपको इस बात का इल्म बखूबी होगा कि इस किताब को सराहा जाना क्यों ज़रूरी था। इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मिशिगन से तशरीफ़ लाई हमारी निहायत उम्दा शायरा नाहिद विर्द साहिबा से गुजारिश करूंगा कि वो इस किताब के हवाले से, उस तकरीर के हवाले से अपने ख्यालात का इज़हार करें। नाहिद विर्द साहिबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
इकराम बसरा की पहली मोहब्बत। इकराम बसरा की शायरी पर मेरे पास ना कोई तनकीदी मजमून है, ना तारीफी तहरीर, मगर मुझे यकीन है कि जनाब शाहीन अब्बास जो पाकिस्तान से तशरीफ़ लाए हैं और मोहतरम अब्बास ताबिश साहब जो पाकिस्तान